मूवी के स्टार्ट में हमें एक बच्चे को दिखाते हैं जो सो रहा था। तभी एक आदमी गन लेकर उसके रूम में आ जाता है और उसको बस मारने ही लगा था, मगर वहाँ रूम का दरवाज़ा खुद से ही खुल जाता है और फिर वो आदमी डर कर उस दरवाजे की तरफ शूट कर देता है, जिसकी आवाज़ से बच्चा उठ जाता है। उस बच्चे की मासूम सी शक्ल देखकर वो आदमी उसको मार ही नहीं पाता है। उसको बहुत ज़्यादा गिल्ट फील होती है और वो वहाँ से रोते हुए चला जाता है। सीन शिफ्ट होकर एक कपल को दिखाते हैं जिनमें से वाइफ का नाम जैसी और हस्बैंड का नाम मार्क होता है, जो कि एक ऑर्फनेज में बच्चे को एडॉप्ट करने के लिए आए थे, क्योंकि कुछ टाइम पहले ही उनके बच्चे की बाथ टब में डूबने की वजह से डेथ हो गई थी। खैर, फिर उन्हें एक 7 से 8 साल के बच्चे के बारे में बताया जाता है जिसका नाम कॉडी था। कॉडी की मदर की डेथ 3 साल पहले ही हो चुकी थी और उसको उन कपल से पहले भी 2 फैमिलीज ले जा चुकी थी, मगर उन दोनों ही फैमिलीज ने कॉडी को किसी वजह से छोड़ दिया था। फिर ये कपल यानी जैसी और मार्क कॉडी को एडॉप्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं और उसको लेकर अपने घर आ जाते हैं। ये वही बच्चा है जिसको हमने मूवी के स्टार्ट में देखा था। कॉडी बहुत ही मैनर्स वाला बच्चा था, इसीलिए मार्क और जैसी को भी वो काफ़ी पसंद आता है। रात को सोने के लिए जैसी कॉडी को एक रूम देती है। फिर रात होने पर जैसी और मार्क के सोने के बाद कॉडी वहाँ एक ड्रिंक पीता है अपने सामान में से निकाल कर, जिससे नींद नहीं आती थी। अब उसने ऐसा क्यों किया ये हमें मूवी में आगे जाकर पता चलेगा। नेक्स्ट डे वो लोग कॉडी का एक अच्छे स्कूल में एडमिशन भी करवा देते हैं और वहाँ उसकी एक बच्ची से दोस्ती भी हो जाती है। जैसी और मार्क कॉडी को एडॉप्ट करके बहुत ही ज़्यादा खुश थे, उसे बिल्कुल अपने बच्चे की तरह ट्रीट कर रहे थे और अपने बच्चे को खोने का दुख भी आहिस्ता आहिस्ता भूलते जा रहे थे। इसी तरह से दिन गुजरते जाते हैं और एक रात कॉडी वो नींद वाला ड्रिंक पिए बिना ही सो जाता है, जिसके बाद उनके पूरे घर में डिफरेंट कलर्स की तितलियाँ आ जाती हैं, जिसे देखकर जैसी और मार्क को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। वो काफ़ी हैरान भी हो रहे थे, मगर इस बात को इग्नोर करते हुए मार्क एक ब्लू कलर की बटरफ्लाई को पकड़ लेता है कॉडी को दिखाने के लिए, क्योंकि कॉडी को बटरफ्लाई बहुत ही ज़्यादा पसंद थी। लेकिन ठीक उसी वक्त कॉडी की आँख खुल जाती है और हैरत की बात तो ये थी कि उसके उड़ते ही घर से सारी तितलियाँ गायब हो जाती हैं, इवन के ब्लू बटरफ्लाई भी, जो कि मार्क ने कॉडी के लिए पकड़ी थी। ये देखकर वो लोग बहुत ही शॉक्ड रह जाते हैं। नेक्स्ट डे जब कॉडी स्कूल से घर आता है तो उसकी नज़र एक तस्वीर पर पड़ती है जिसमें जैसी और मार्क के साथ एक और बच्चा था, जो कि उनका मरा हुआ बेटा शॉन था। कॉडी मार्क से पूछता है कि ये कौन है, जिस पर मार्क बताता है कि ये मेरा बेटा है, जो कि अब जिंदा नहीं है। खैर, जिसके बाद कॉडी उस रात फिर से सो जाता है और इस बार बटरफ्लाई के साथ जैसी का मरा हुआ बेटा भी उन्हें दिखता है, जिसको देखकर वो दोनों काफ़ी इमोशनल हो जाते हैं और जैसी अपने बेटे शॉन को फौरन से गले लगा लेती है। उधर कॉडी की आंखें जैसे ही खुलती हैं, जैसी का बेटा और तितली दोनों ही गायब हो जाते हैं। नेक्स्ट डे ब्रेकफास्ट के दौरान कॉडी जैसी और मार्क को सॉरी कहता है और उनसे कहता है कि अगर मैं आपके बेटे का कल रात ख्वाब नहीं देखता तो आप लोगों को वो नहीं दिखता। यहाँ ये चीज़ हमें क्लियर हो जाती है कि क्यों कॉडी ने फर्स्ट डे वो ड्रिंक पिया था, जिससे उसको नींद ना आ पाए। दरअसल कॉडी जो भी ख्वाब देखता था वो रियलिटी में बदल जाता था। ये बात अब मार्क और जैसी को भी पता चल जाती है, इसलिए वो कॉडी को अपने बेटे शॉन के बारे में और भी बातें बताती है। वो उसे उसकी पिक और वीडियो तक दिखाती है। यहाँ पर जैसी थोड़ी सी सेल्फिश हो गई थी, क्योंकि वो कॉडी की ड्रीम की वजह से अपने बेटे को देख पा रही थी। खैर, जब कॉडी उस रात सोता है तो उसको फिर से शॉन का ख्वाब आता है और इस तरह जैसी अपने मरे हुए बेटे से मिल पाती है, मगर इस बार शॉन के साथ कोई इविल पावर भी उनके घर आ चुकी थी। दरअसल वो कॉडी का नाइट मेयर था, मगर यहाँ कॉडी फिर से उठ जाता है और इसके साथ ही शॉन और वो इविल पावर दोनों ही गायब हो जाते हैं। इसी तरह से कुछ दिन गुजर जाते हैं और यहाँ मार्क को भी अब अंदाज़ा हो गया था कि उसकी वाइफ कॉडी का सिर्फ यूज़ कर रही है
اپنے مرے ہوئے بچے کو پانے کے لیے۔ انفیکٹ جیسی کو کوڈی سے کچھ خاص لگاؤ نہیں تھا۔ اس بات کا اندازہ ہوتے ہی مارک اپنے بچے کی ساری یادیں، پکچرز اور ویڈیوز ہٹا دیتا ہے تاکہ جیسی دوبارہ یہ سب نہ کر پائے۔ نیکسٹ ڈے جب کوڈی اسکول جاتا ہے تو وہاں ایک بچہ اس کو بہت بلی کرتا ہے۔ کوڈی کیونکہ اس سے عمر میں کافی چھوٹا تھا، اس لیے بیچارہ بچہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ خیر کلاس ختم ہونے کے بعد کوڈی وہیں کلاس میں ہی سو جاتا ہے اور یہاں پھر سے وہ ایول پاور اپیئر ہو جاتی ہے جس کو کوڈی کینکر کے نام سے بلاتا تھا۔ کینکر اس بچے کے پاس جاتا ہے جو کوڈی کو اسکول میں تنگ کرتا تھا اور اس بچے کو اٹھا کر وہاں سے غائب ہو جاتا ہے۔ اور جب کوڈی اپنی نائٹ میئر کو دیکھ رہا تھا تو یہ سب اس کی وہ فرینڈ بھی دیکھ رہی تھی جو سب کچھ دیکھ کر زور سے چیخ دیتی ہے جس کی وجہ سے کوڈی کی بھی آنکھ کھل جاتی ہے۔ اس انسیڈنٹ کے بعد کوڈی بہت ہی زیادہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور جب وہ گھر جاتا ہے تو رات میں سو بھی نہیں پا رہا تھا جس کی وجہ سے جیسی کافی پریشان ہو جاتی ہے اور اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتی ہے کیونکہ کوڈی کی وجہ سے وہ اپنے بیٹے شان کو دیکھ پاتی تھی۔ ڈاکٹر کوڈی کے لیے سلیپنگ پلس دیتا ہے۔ رات ہونے پر جیسی وہ پلس ملک میں ملا کر کوڈی کو پلا دیتی ہے جسے پی کر وہ سکون سے سو جاتا ہے۔ کوڈی کے سوتے ہی جیسی اور مارک کا مرا ہوا بیٹا شان ان کے گھر میں آ جاتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کے پاس جاتے وہ بچہ ان کے نظر کے سامنے کینکر میں بدل جاتا ہے اور ان پر اٹیک کر دیتا ہے۔ مارک کوڈی کو اٹھانے کی بہت کوشش کرتا ہے مگر اس نے تو نیند کی میڈیسن کھائی تھی اس لیے وہ اٹھ نہیں رہا تھا اور اب کینکر مارک کو غائب کر دیتا ہے جس کے بعد جیسی کو بھی وہ مارنے کے لیے آگے بڑھنے لگتا ہے مگر عین وقت پر کوڈی کی آنکھیں کھل جاتی ہیں اور کینکر بھی وہاں سے غائب ہو جاتا ہے۔ جیسی بے ہوش ہو چکی تھی اور مارک بھی غائب ہو گیا تھا۔ بیچارہ چھوٹا سا بچہ رونے لگتا ہے اور پولیس کو کال کر دیتا ہے۔ اب کیونکہ کوڈی نے انہیں کال کر کے بلایا تھا اور وہاں سے مارک بھی غائب تھا تو پورا شک پولیس کا جیسی پر جاتا ہے اور انہیں یہ بھی لگتا ہے کہ وہ کوڈی کو بھی ٹارچر کرتی ہے، اس لیے پولیس کوڈی کو دوبارہ آرفنیج بھیج دیتی ہے۔ جیسی کو بھی اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا تھا کہ اس نے بہت غلط کیا۔ اپنے مرے ہوئے بچے کی محبت میں وہ بہت ہی زیادہ پاگل ہو چکی تھی مگر اب جیسی فیصلہ کرتی ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ مارک کو واپس لے کر آئے گی اور کوڈی کے ساتھ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے وہ اس کی مدد کرے گی۔ جس کے بعد جیسی کوڈی کے آرفنیج میں جا کر ایک فائل چرا لیتی ہے جس میں کوڈی کا ڈیٹا تھا۔ وہ جاننا چاہتی تھی کوڈی کی پاسٹ لائف کے بارے میں اور اس فائل میں سے جیسی کو اسی آدمی کا ایڈریس ملتا ہے جس نے سب سے پہلے کوڈی کو ایڈاپٹ کیا تھا۔ جیسی اس آدمی سے ملنے کے لیے جاتی ہے جو اس کو بتاتا ہے کہ جیسے تمہارا ہسبینڈ غائب ہوا ہے ویسے ہی میری وائف بھی غائب ہو گئی تھی۔ وہ آدمی کہتا ہے کہ جب تک کوڈی زندہ رہے گا یہ سب ایسے ہی چلتا رہے گا، اب تمہیں اس کہانی کو ختم کرنا ہوگا۔ مطلب کہ یہ آدمی جیسی سے کوڈی کو مارنے کو کہہ رہا تھا مگر جیسی ایسا کرنے سے صاف صاف منع کر دیتی ہے کیونکہ جیسی کوڈی سے بہت پیار کرنے لگی تھی۔ پھر وہ گھر آ کر دوبارہ کوڈی کے سامان کو چیک کرتی ہے جس میں اس کو ایک ڈائری اور بٹر فلائی کی شیپ کا ایک پلو ملتا ہے۔ اس کے بعد جیسی مزید انویسٹیگیشن کے لیے کوڈی کے آرفنیج جانے کے لیے نکل جاتی ہے۔ دوسری طرف آرفنیج میں کوڈی کو دکھاتے ہیں جو اس ڈر سے نہیں سو رہا ہوتا ہے کہ کہیں پھر سے اس کے ڈریم میں کینکر مین نہ آ جائے مگر کوڈی کو زبردستی نیند کا انجیکشن لگا کے سلا دیا جاتا ہے۔ ادھر جیسی بھی آرفنیج میں آ چکی تھی اور اسے وہاں ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا نظر آتا ہے۔ مزید اندر جانے پر اس کو اپنے ہسبینڈ اور دوسرے لوگوں کا بھوت دکھتا ہے مگر جیسی ڈرے بغیر آگے بڑھتے رہتی ہے اور آخر میں آتا ہے کینکر مین جو جیسی پر اٹیک کرنے کے لیے دوڑتے ہوئے آگے بڑھتا ہے مگر جیسی بغیر ڈرے اس کے سامنے بٹر فلائی والا پلو رکھ دیتی ہے جس کو دیکھتے ہی کینکر بالکل کالم ہو جاتا ہے اور جیسی اس کو گلے لگا لیتی ہے۔ کینکر مین آہستہ آہستہ کوڈی میں بدل کر غائب ہو جاتا ہے جس کے بعد جیسی کوڈی کے روم میں جا کر اس کو سوتا ہوا ہی اٹھا لیتی ہے اور اپنے ساتھ گھر لے آتی ہے۔
जब नेक्स्ट मॉर्निंग कोडी सोकर उठता है तो वो उसको उसकी मॉम की डायरी पढ़कर सुनाती है जिसमें बहुत अच्छी अच्छी बातें लिखी थीं। दरअसल कोडी की मॉम को शुरू से ही कोडी की स्पेशल पावर के बारे में पता था, मगर कोडी जब बहुत ही छोटा था तो उसकी मॉम को कैंसर हो गया था। और एक दिन जब कोडी ने अपनी मॉम की रिपोर्ट देखी तो उसमें कैंसर को कैंकर पड़ लिया, क्योंकि उस वक्त वो बहुत ही छोटा था और उसको ये लगने लगा था कि उसकी मॉम को कैंकर ले गया है। आखिरी वक्तों में ट्रीटमेंट की वजह से उसकी मॉम के सारे बाल भी झड़ चुके थे और वो बिल्कुल कैंकर मैन की तरह ही दिख रही थी। अपनी मॉम की वही पिक्चर कोडी के दिमाग में थी और वही उसका नाइटमेयर बन गई थी। मूवी के लास्ट सीन में दिखाते हैं कि जैसी कोडी को एक कहानी सुनाती है जिसमें उसके हस्बैंड और कहानी के स्टार्ट में जिसने कोडी को शूट करने की कोशिश की थी और वो बच्चा जो स्कूल में कोडी को काफ़ी तंग किया करता था और बाकी सभी लोगों के बारे में बताती है ताकि कोडी उन सबको अपने ड्रीम में देखे और सभी लोग वापस आ जाएं। जिसके बाद कोडी सो जाता है। वहीं हम देखते हैं कि कोडी अपने पावर से बटरफ्लाई बनाता है, मतलब वो पूरी तरह अपनी पावर पर कंट्रोल कर पा रहा था और सारे गायब हुए लोग भी वापस आ जाएंगे। इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।